अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूँ शाहरुख सुहेल। नाज़रीन किराम, इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो पाकिस्तान में हकीकी आज़ादी की ईद की चांद रात है। इस चांद रात में बलूचिस्तान से बहुत बड़ा काफिला खैबर पख्तूनख्वा पहुंच चुका है और ये तमाम तर लोग मिल के अपनी हकीकी आज़ादी के लिए कल इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। इंटरनेशनल मीडिया पे इस वक्त बहुत ज़्यादा हंगामा शुरू हो चुका है, बहुत ज़्यादा शोर उठ चुका है कि पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है। पाकिस्तान में कब्ज़ा माफिया ने पाकिस्तान को, मकबूजा पाकिस्तान अगर कहें तो ज़्यादा अच्छा है, इन्होंने मिलकर पाकिस्तान पर जो हमला कर दिया है, ये मामला तो कप्तान ने भी कभी नहीं सोचे होंगे। कप्तान ने पाकिस्तान बंद करने का हुक्म दिया था और इस कब्ज़ा माफिया ने इमरान खान के हुक्म की मनोअन तामील करते हुए पूरे पाकिस्तान को बंद कर दिया है। पाकिस्तान के सूबों का एक दूसरे से राब्ता कट चुका है। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का पूरी दुनिया से राब्ता कट चुका है और कल के दिन में इंटरनेट की बंदिश के बाद तो पाकिस्तान वैसे ही दुनिया से कट जाएगा। कल पता नहीं क्या होगा, हम लोग कुछ देख पाएंगे या नहीं देख पाएंगे, लेकिन सोशल मीडिया से हम तक ये खबरें पहुंचती रहेंगी। इमरान खान ने जो फाइनल कॉल दी है, ये फाइनल कॉल इमरान खान के लिए नहीं है, ये आपके मुस्तकबिल के लिए, आपकी नस्ल की मुस्तकबिल के लिए और पाकिस्तान की बका के लिए ये फाइनल कॉल है। कल असल में देखना ये है कि पंजाब अपना क्या हक अदा करता है। पख्तूनख्वा में तो सरगर्मियां अरूज पर हैं। हसन अयूब जैसे पपट और टाउट और वाहियात किस्म के सहाफ़ी ने ये ट्वीट किया है कि ये बदकिस्मती है कि पख्तूनख्वा की अली अमीन गंडापुर उनका वज़ीर आला है। हसन अयूब, ये पाकिस्तान की सहाफ़त की बदनसीबी है कि तुम जैसे 2% के लोग अब सहाफ़त में आके बैठ गए हैं। तुम वही हो जिसको कप्तान ने 2 टिकटें नहीं दी तुम्हारे लिए और तुम्हारे भाई के लिए, और तुम मुनाफिकत पर उतर आए और तुम दूसरों की गोद में जाके बैठ गए और अब तुम आए दिन जो तुम्हारे मुंह में आता है तुम बकते चले जाते हो। अबसार आलम ने भी ये बात कही थी कि इस एहतजाज के लिए इमरान खान के बच्चों को भी आना चाहिए। तो अबसार आलम, हसन अयूब और बाकी इन जैसे जितने भी पपट और टाउट और दलाल सहाफ़ी हैं, मेरा उनसे एक सवाल है कि तुम्हारे उन लीडरों की जिनके तुम इस वक्त तलवे चाट रहे हो, जब उनकी अपनी माएँ मर गई थी और उनके अपने दादा दादी मर गए थे और वो पोते पोते पोतियाँ और वो नस्ल अपनी माँ को दफनाने के लिए जब पाकिस्तान नहीं आई थी, उनके जनाजे में शिरकत नहीं की थी, तब तुम लोग कहाँ थे? तब तुम लोगों ने उन लोगों से ये सवाल क्यों नहीं किया कि ये बच्चे अपनी माँ को दफनाने पाकिस्तान क्यों नहीं आए? उस वक्त तुम्हें गैरत शर्म नहीं आई? तुम्हें इस चीज़ पे भी बात करनी चाहिए। इस वक्त जब पारा चनार में लाशों का ढेर लग चुका है तो पाकिस्तान की, पंजाब की पुलिस और इस्लामाबाद की पुलिस इस्लामाबाद की सड़कों पर ठुमके लगाती फिर रही है, वो नाचती फिर रही है। ये जश्न किस बात का मना रहे हैं, हमें ये समझ नहीं आ रही। यानी ये लोग साबित कर रहे हैं कि जिस तरह यजीद की बाकियात ने लाशों के ऊपर रक्स किया था, इसी तरह ये लोग भी लाशों पर रक्स कर रहे हैं, ये लोग भी जश्न मना रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये वो वक्त दूर नहीं है जब इनको अपनी इन हरकत पर पछताना पड़ेगा। मेरा ख्याल है कि पंजाब पुलिस को, इस्लामाबाद पुलिस के छोटे लेवल के लोगों से मैं मुखातिब हूँ कि ये जो कांस्टेबल है या हवलदार है या एसएचओ तक, आप लोग ये जो गैर अखलाकी, गैर कानूनी अहकामात मानकर जुल्म और फस्तायत बर्पा कर रहे हो, इन अफसरान को तो तुम अपनी शक्ल दिखा लोगे, कल अपने रब के सामने किस तरह खड़े होगे? जो कुछ तुम कर रहे हो इसके लिए अपने रब को कैसे फेस करोगे? बात सिर्फ इतनी है, क्योंकि कहने को तुम मुसलमान तो हो, मुसलमान तो वो भी थे जिन्होंने करबला में जो फस्तायत बर्पा की थी, मुसलमान तो वो भी थे, हाफिज कुरान तो वो भी थे, लेकिन आज तक तारीख में उनको गाली के नाम से जाना जाता है। तारीख इस बात की गवाह है कि तारीख में उन्हीं लोगों के नाम अमर होते हैं या उन्हीं लोगों के नाम जिंदा है जिन्होंने कुर्बानियां दी थी। और वो लोग जिन्होंने फस्तायत बर्पा की थी, जुल्म किया था, तारीख उनको गाली के तौर पर जानती है। और तुम सब लोग अगर अपना नाम तारीख में गाली के तौर पर लिखवाना चाहते हो, जिस तरह के आने वाले वक्त में आईजी पंजाब गाली बन जाएगा, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी जो कि साम्राज्य ताकतों का टट्टू है, ये गाली बन जाएगा, जिस तरह मरियम और ख़ानदान शरीफा ये तारीख में गाली बन जाएंगे, बल्कि बन चुके हैं। क्या तुम भी अपना नाम उसी तर्ज पर गाली के तौर पर लिखवाना चाहते हो? तो फिर जो दिल चाहता है वह करो, लेकिन एक बात याद रखना, फतेह हमेशा आवाम की होती है। मकबूजा पाकिस्तान में आवाम ही जीतेंगे, वो दिन दूर नहीं है। कल की फाइनल कॉल में इमरान खान का कोई फ़ायदा नहीं होगा। फ़ायदा होगा तो पाकिस्तानियों का होगा, फ़ायदा होगा तो पाकिस्तान की आने वाली नस्लों का होगा। इमरान खान आज 72 साल का है, कितना और जी लेगा? 10 साल भी और जी ले और वो बाकी की उम्र जेल में काट भी लेगा तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क मुझे और आपको पड़ेगा। इसलिए कल का दिन
آپ کی قربانیوں کا دن ہے، کل کا دن آپ تاریخ رقم کرنے کا دن ہے۔ کل اگر آپ نکل آتے ہیں تو حقیقی آزادی کا جشن انہی سڑکوں پر پھر عوام منائیں گے، آپ لوگ منائیں گے، اور یہ پولیس والے منہ چھپاتے پھریں گے۔ پورے اسلام آباد کو کنٹینرز کے ساتھ پوری دیوار بنا دی گئی ہے، اور اب مختلف مقامات پر ان کنٹینرز میں آگ لگ چکی ہے۔ ان کنٹینرز میں آگ کیوں لگائی گئی ہے، کس نے لگائی ہے، یہ صرف ایک دہشت اور وحشت پھیلانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ لیکن کل کی تاریخ میں آپ عوام اپنا فیصلہ سنائیں گے۔ میں یہاں پر آپ کو باور کراتا چلوں کہ مریم کی طرف سے پنجاب پولیس کو یہ حکم ہے محسن نقوی کے تھرو، کیونکہ محسن نقوی ان کا پاپٹ ہے، محسن نقوی خاندان شریفہ کا پاپٹ ہے، اور وہ پولیس فورس سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ انتشار پھیلانے والوں کو واپس کوئی نہ جانے پائے، ان کو گرفتار کرنا ہے۔ یہ وہ پولیس فورس سے مخاطب ہو کر کہہ رہا ہے۔ محسن نقوی کے پیچھے جو طاقت ہے، محسن نقوی کو اس بات کا جو گھمنڈ ہے، جو غرور ہے کہ وہی شاید طاقتور ہے، ان لوگوں کے طیارے، ان لوگوں کے ہیلی کاپٹرز بالکل تیار کھڑے ہوئے ہیں۔ فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے کہ ان کو بھاگنے کا موقع دینا ہے یا آپ کے ہاتھ ان کے گریبانوں تک ہوں گے۔ وہ یورپ میں ایک پٹواری بیٹھا ہے جس کا سندلیہ نام ہے، ابھی اس نے کل 2 روز پہلے مریم صفدر کو گندی گالیاں دی ہیں ایک ڈنر کے موقع پر۔ اس نے وہ بتی کے حوالے سے کوئی بات کی تھی، اب پتہ نہیں ہے مریم کو بتی کا بل بھجوا رہا ہے یا بتی بھجوا رہا ہے۔ اس کے باوجود مجھے حیرانی ہوئی کہ اس کی ایک پوسٹ کو مریم صفدر نے ری پوسٹ کیا ہے، اور طارق متین بھائی نے اس پر لکھا ہے کہ کوئی فرق ہی نہیں پڑا۔ یعنی وہ ان کا سوالیہ وہ جملہ ہے کہ کوئی فرق ہی نہیں پڑا، یعنی اس بندے نے، اس سندلیہ نے مریم صفدر کو گندی اور ننگی گالی دی، اور مریم کو اس سے فرق ہی نہیں پڑتا۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، سیاست ایک طرح سے پاکستان میں اب بازاری لوگوں کے ہاتھ میں آ چکی ہے، اور بازاری سوچ کے لوگوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی ان کو گالی دے رہا ہے یا دعا دے رہا ہے یا بد دعا دے رہا ہے، انہیں اپنا اقتدار عزیز ہے۔ یہ سندلیہ اس لیے تڑپا تھا کہ اس کو عہدہ نہیں ملا، اس نے اس بات کا اظہار بھی کیا کہ مجھے بلایا گیا ہے اور مجھے بتایا نہیں جا رہا کہ مجھے محکمہ کون سا ملے گا، اس لیے کہ راشد، وہ ہجڑوں کی طرح تالیاں بجانے والا وہ راشد، اس کو عہدہ مل گیا، اس کو محکمہ مل گیا۔ اسی طرح وہ کوثر کاظمی، وہ بھی کل تک صحافی طور پر بعد میں تالیاں بجانے لگ گیا، وہ بھی ان کا پپٹ تھا خاندان شریفہ کا، اور سارا دن اس ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کے باہر کھڑے ہو کے یہ لوگ تالیاں بجاتے تھے، جس ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کو کبھی نواز شریف نے اون ہی نہیں کیا تھا، اور پھر اسی میں حضور برا جمع ہوتے ہیں جب بھی تشریف لاتے ہیں۔ اب تو یہ بات ثابت ہو چکی کہ انہوں نے بڑی تیزی سے بہت سارا پیسہ سوئس بینکوں میں مبینہ طور پر منتقل کیا ہے، جس کی بڑی واضح مثال حسن نواز کا دیوالیہ ہونا ہے۔ کل کا دن میں پھر دہرا رہا ہوں کہ آپ کی کامیابی کا دن ہے، کل آپ کے مستقبل کا دن ہے، کل آپ کی آنے والی نسلوں کا دن ہے، اور اس پر آپ کی کامیابی کا سہرا اگر کسی کو جائے گا تو آپ تو وہ ہیں ہی ہیں، اور اس کا دھلا پھر صرف عمران خان ہوگا جسے باہر نکالنا ہوگا، اور وہ شخص جب باہر آ کے خطاب کر، آپ یہاں سے اندازہ کیجئے کہ ان لوگوں پر کتنی ہیبت طاری ہے عمران خان کی، کہ پورے پاکستان میں ہزاروں کی تعداد میں کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں۔ اس وقت سب سے منافع بخش اگر کوئی کام ہے تو وہ رینٹل کنٹینرز ہیں۔ کوئی کاروبار آپ کرنا چاہتے ہیں، یہ معاملہ رکے گا نہیں، کسی صورت نہیں رکنے والا۔ اگر کل کے دن میں یہ خدا نہ خواستہ یہ کامیابی تھوڑی دیر تاخیر کا شکار بھی ہوتی ہے تو یہ حملہ پھر ہوگا، یہ حملہ پھر ہوگا، یہ حملہ پھر ہوگا۔ یہ معاملہ تو رکنے والے نہیں ہیں تا وقت کہ کامیابی عوام کی گود میں نہیں آ جاتی۔ انہوں نے بڑی اجلت میں 9 مئی کے حوالے سے 6 پاکستانیوں اور 4 افغانیوں کو 6 سال قید سنا دی گئی ہے۔ یہی وہ پوسٹ تھی جس کو ری پوسٹ کیا ہے مریم صفدر نے، اور یہ سندلیہ نے پوسٹ کی تھی۔ یہی وہ، میں پھر دہرا رہا ہوں، یہ وہ سندلیہ ہے جس نے گندی گالیاں مریم صفدر کو دی، اور مریم صفدر اسی کی پوسٹ کو ری پوسٹ کر رہی ہیں۔ یہ کتنے عزت دار لوگ ہیں آپ یہیں سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور آخر میں تف ہے انصار عباسی پر، جو دوسروں کی گندگی صاف کرنے آ جاتا ہے۔ یہ انصار عباسی کے بارے میں آپ مجھے معاف کر دیجیے گا اس جملے کے لیے، مجھے کہنا پڑے گا، انصار عباسی چوس کے لب آزاد ہیں تیرے۔ چلتے چلتے ایک اور خبر لے لیجئے کہ عطا تارڑ، وہ ڈنٹونک منسٹر نے بکواس فرمائی ہے کہ جمائمہ خان نے لندن میں پیسوں پر کچھ لوگ رکھے ہوئے ہیں جو غلط بازی کرتے ہیں، ان میں سے 10 سے 12 لوگ ایسے ہیں جن کے شناختی کارڈ بلاک کر دیے ہیں عطا تارڑ، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا اس بات سے۔ اور ریمنڈ ڈیوس کے وکیل کی بیٹی
अज़मा बुखारी की पूरी कोशिश है, सर तोड़ कोशिश कर रहे हैं, पूरी नून लीग सर तोड़ कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से बुशरा बीबी के बयान को सऊदिया पर डाल दिया जाए और सऊदियों को इस बात का एहसास दिला दिया जाए कि इन्होंने आपके खिलाफ बात की है। बीबी ने जिसके खिलाफ बात की है वो पैगाम बहुत अच्छी तरह पहुंच गया है। जमा खतर रखिए, वो दिन दूर नहीं है, फस्तायत बर्पा करने वाले लोग इसी इस्लामाबाद के डी चौक में खड़े हुए होंगे और आवाम इनसे हिसाब ले रही होगी। अभी तक के लिए इतना ही, बाकी बातें अगले व्लॉग में।